बच्चों के लिए कहानी। इस कहानी का उन्वान है हमें क्या करना चाहिए, और कहानी की मुसन्निफ़ा हैं फरीदा हफीज़। ज़ुबैदा बेगम बच्चों के इंतज़ार में खिड़की में खड़ी थीं कि स्कूल वैन आकर रुकी। रोहेल और महानूर गेट के अंदर दाखिल हुए, मगर आज कुछ बुझे बुझे लग रहे थे। रोहेल के यूनिफॉर्म पर सुर्ख धब्बे नजर आ रहे थे। ज़ुबैदा बेगम ने सोचा आज फिर यूनिफॉर्म गंदी कर लाए हैं, इसलिए अब डांट पड़ने के ख्याल से मुंह लटका हुआ है। ज़ुबैदा बेगम आप मुस्कुराईं और दरवाज़ा खोल दिया। बच्चों ने सलाम किया, मगर जवाब देने से पहले ज़ुबैदा बेगम की नज़र रोहेल के यूनिफॉर्म पर खून के धब्बों पर पड़ी तो घबरा कर जल्दी से बोली, ये खून कैसा है? कहीं चोट तो नहीं आई? अम्मी, चोट नहीं आई। छुट्टी के वक्त रोहेल भाई ने अपना स्कूल बैग जब घुमाकर गले में डाला तो बैग पिछली सीट वाले लड़के की नाक पर लगा। बैग इतनी जोर से लगा कि उसकी नकसीर फूट पड़ी। मैडम अभी क्लास में थीं। उन्होंने जल्दी से आकर जावेद को संभाला और बाथरूम ले जाकर उसके सर पर ठंडा पानी डाला। फिर उसे बेंच पर लिटा दिया और रोहेल भाई से कहा कि आप एहतियात बरता करें। मैडम ने यह भी कहा कि अब तो छुट्टी हो गई है, कल मैं आपको बताऊंगी कि जहां आपकी कहनी ख़त्म होती है जहां आपकी कोहनी ख़त्म होती है वहां से दूसरे की नाक शुरू होती है। ये सारी तफसील महानूर ने एक ही सांस में सुना दी। रोहेल जो अब तक सहमा हुआ खड़ा था, महानूर के खामोश होते ही बोला, अम्मी, मैडम ने जो कहा है उसका क्या मतलब है? बेटा, अभी तो मैं आपसे इतना ही कहूंगी कि आप अक्सर लापरवाही से काम लेते हैं। पहले चलकर अपने स्कूल बैग रखो और कपड़े बदलो, खाने की मेज पर बाकी बातें करेंगे। रोहेल ने यह देखकर कि अम्मी इस पर नाराज नहीं हुई, इत्मीनान का सांस लिया और जल्दी से अपने कमरे में चला गया। ज़ुबैदा बेगम मेज पर खाना लगाकर कुर्सी पर बैठी ही थीं कि दोनों बच्चे भागते हुए आए। रोहेल ने जल्दी से कुर्सी खींची और बैठते ही ऐसी तेजी दिखाई कि उसकी कोहनी महानूर की पसलियों में इतने जोर से लगी कि महानूर की चीख निकल गई। ज़ुबैदा बेगम को रोहेल पर बहुत गुस्सा आया, मगर दिल ही दिल में ठान ली कि खाने के बाद इसकी खबर लेंगी। रोहेल ने रोनी सूरत बना ली और महानूर से माफ़ी मांगने लगा। महानूर ने गंदे भाई कहकर दिल का गुबार निकाला और खाना खाने लगी। ज़ुबैदा बेगम खाना खाते हुए भी दिल में पेचोताप खा रही थी। वो बच्चों की तरबियत का ख्याल रखने वाली माँ थी। उनका ख्याल था कि बच्चे कोई गलती या गैर जिम्मेदारी का काम करेंगे तो देखने वाले तो यही कहेंगे ना कि माँ ने सही तरबियत नहीं की। वो ये भी समझती थी कि एक जिम्मेदार शहरी की बुनियाद बचपन से ही पड़ती है और छोटी छोटी बातें, आदतें और रवैये बड़े होकर शख्सियत का हिस्सा बन जाते हैं। खाने के बाद उन्होंने बच्चों को टीवी लाउंज में चलने के लिए कहा और साथ ही कहा कि इस हफ्ते के लिए टीवी देखना बंद। बच्चों के लिए यह सज़ा बहुत बड़ी थी। इसका मतलब था कि एक हफ्ते के लिए उनके पसंदीदा कार्टून प्रोग्राम पर पाबंदी। टीवी लाउंज में बच्चों को साथ बैठाकर ज़ुबैदा बेगम बोली, रोहेल, आपने जो पूछा था कि जहां आपकी कोहनी ख़त्म होती है वहां से दूसरे की नाक शुरू होती है, इसका मतलब खाने की मेज़ पर बैठने के दौरान में महानूर की पसली में कोहनी मारकर समझ में आ गया होगा कि हर इंसान की आज़ादी की एक हद होती है, उसके बाद दूसरे फ़र्द की हद शुरू होती है। मेरा मतलब ये है कि किसी भी किस्म के काम और खेल के दौरान में ख्याल रखें कि किसी को नागवार न गुजरे। सुबह स्कूल जाते ही आप गमले को ठोकर मार गए और महानूर आप नलका खुला छोड़ गई। ढेरों पानी बेकार ज़ाया हो गया। आपको मालूम ही है कि पानी की कितनी किल्लत है। लोगों को पीने का पानी नहीं मिलता और इसे यूं बहा दें, बहुत बुरी बात है।
جب آپ غیر ذمہ داری کا رویہ اختیار کرتے ہوئے اپنا فرض ادا نہیں کرتے تو آپ کسی دوسرے کا حق مار رہے ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ وہ کیسے امی؟ ماہنور نے ماں کی بات پوری طرح نہ سمجھتے ہوئے پوچھا۔ ابھی زبیدہ بیگم نے جواب دینے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ باہر سڑک پر بے تحاشا گاڑیوں کے ہارن بجنے لگے۔ پھر ایک ایمبولینس کے سائرن کی آواز بھی ان کی آوازوں میں شامل ہو گئی۔ زبیدہ بیگم اور بچے جلدی سے باہر نکلے۔ سڑک پر ٹریفک جام تھی، ایسے میں ایک ایمبولینس کو راستہ نہیں مل رہا تھا۔ ایمبولینس میں جو مریض تھا اس کی حالت بہت خراب تھی، اسے فوری طور پر طبی امداد کی ضرورت تھی، مگر سڑک کی نکڑ پر کسی نے گاڑی اس طرح کھڑی کی تھی کہ دوسری گاڑیوں کا راستہ رک گیا تھا اور کوئی بھی اپنی جگہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ہر کوئی خالی جگہ میں گاڑی گھسانے کی کوشش کر رہا تھا۔ ایمبولینس کا ڈرائیور اور مریض کے لواحقین جو اس کے ساتھ تھے بہت پریشان ہو رہے تھے۔ اسی دوران میں کسی نے ہنگامی طور پر مدد کے لیے شہری پولیس یعنی ریسکیو 15 کو فون کر دیا۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد ٹریفک پولیس کی کار لفٹر یعنی گاڑی اٹھانے والی گاڑی بڑی مشکل سے راستہ بناتی ہوئی آئی اور غلط جگہ پار ہونے والی گاڑی کو اٹھا کر لے گئی۔ تب کہیں جا کر ٹریفک بحال ہو سکی۔ تو ماہنور، دیکھا آپ نے ایک شخص کی غیر ذمہ داری کی وجہ سے کتنے لوگوں کو دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک مریض کی جان جا سکتی تھی۔ بہت سے لوگ مقررہ وقت پر اپنی منزل تک نہ پہنچ سکے ہوں گے۔ کوئی اسٹیشن جا رہا ہوگا، کوئی ایئرپورٹ، کوئی اپنی ڈیوٹی پر، کوئی اسکول، مگر صرف ایک شہری کی غفلت سے بے شمار لوگوں کا وقت ضائع ہوا اور کوفت الگ ہوئی۔ اس طرح جب ایک فرد نے اپنا فرض ادا نہیں کیا تو بہت سے لوگوں کا حق مارا گیا، انہیں ذہنی کوفت سے دوچار ہونا پڑا۔ اتنے میں ٹیلی فون کی گھنٹی بجی۔ روہیل نے لپک کر فون اٹھایا۔ کون ہے؟ زبیدہ بیگم نے پوچھا۔ ابو ہیں، آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، روہیل نے کہا۔ ٹیلی فون پر بات کرنے کے بعد زبیدہ بیگم نے روہیل اور ماہنور سے کہا کہ وہ کچھ دیر آرام کرنے کے بعد اپنا ہوم ورک کر لیں۔ آپ کے ابو دفتر سے دیر سے گھر لوٹیں گے، انہیں کہیں جانا پڑ گیا ہے۔ ابو نے تو دفتر سے آنے کے بعد بازار جانے کا وعدہ کیا تھا، روہیل نے کہا، اس لیے تو انہوں نے فون کیا ہے کہ آپ انتظار نہ کریں، اگر وقت ملا تو چلے جانا، زبیدہ بیگم نے جواب دیا۔ امی، آج معاف کر دیں، ٹی وی دیکھنے دینا، ماہنور نے لجاجت سے کہا، اور ایک لمحے کو زبیدہ بیگم کا دل موم ہو گیا، مگر پھر انہوں نے سوچا کہ اگر آج ڈھیل دے دی تو پھر دونوں بہن بھائی اس کے عادی ہو جائیں گے۔ اس لیے انہوں نے کہا، آج تو ہرگز نہیں، البتہ 1 ہفتے کی مدت کم کی جا سکتی ہے، وہ بھی اس شرط پر کہ وہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کریں گے۔ روہیل اور ماہنور ماں کے رویے سے سمجھ گئے کہ وہ اس معاملے میں کوئی رعایت برتنے کو تیار نہیں ہے۔ آخر وہ اتنے چھوٹے نہیں تھے، ہائی اسکول میں تھے۔ ماہنور 6ٹھی اور روہیل 7ویں جماعت کا طالب علم تھا، اس لیے دونوں بڑی تابعداری سے اسکول کے کام میں مشغول ہو گئے۔ کہانی کا اختتام۔